सदर मुमलिकत वज़ीर आज़म और वज़ीर आला पंजाब समेत कौमी क़यादत की जानिब से कल्लात में दहशत गर्द हमले की मज़म्मत की गई है। 18 सिक्योरिटी एहलकारों की शहादत पर गहरे दुख का इजहार किया गया है। 12 दहशत गर्दों को जहन्नुम वासिल करने पर सिक्योरिटी एहलकारों को सराहा गया। सदर मुमलिकत ने कहा, दहशत गर्द अनासिर बलोचिस्तान का अमन खराब करना चाहते हैं। मुल्क दुश्मन अनासिर की सरकोबी की खातिर सिक्योरिटी फोर्सेस की कार्रवाइयाँ जारी रहेंगी। पाकिस्तानी अवाम मुल्क का अमन खराब करने वाले अनासिर को मुस्तरद करते हैं। पूरी कौम दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में अपनी सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ है। आगे बढ़ते हैं, आपको बताएं अपोजिशन लीडर उमर अयूब का कहना है बलोचिस्तान में हालात खराब हो रहे हैं। इस्लामाबाद में बैठे हजरात होश के नाखून लें। पंजाब पुलिस कच्चे के डाकुओं का मुकाबला नहीं कर सकती। पीटीआई कारकुनान पे चढ़ दौड़ती है। 26वीं तरमीम पीका और डिजिटल नेशन कानून जमहूरियत के लिए जहर कातिल है। हुकूमत के पास तो इतना भी इख्तियार नहीं कि मुज़ाकराती कमेटी की बानी पीटीआई से मुलाकात करा सकती। महंगाई मजीद बढ़ेगी, हुकूमत के पास कोई प्लान नहीं है। टैक्स वसूलियों के हदफ में 400 अरब रुपए से जायद का खसारा है। और बढ़ेगी। इस वक्त आपका ड्राउट है, बारिशें नहीं हुई हैं, आपकी अनाज की कीमतें और बढ़ेंगी। हुकूमत के पास कोई पॉलिसी नहीं है। आपका रेवेन्यू शॉर्टफॉल 400 अरब रुपए पिछले 6 महीने में था, मजीद बढ़ रहा है। कहां से पूरा करेंगे? हालात बिल्कुल ठीक नहीं है। इन्वेस्टमेंट 0/0 है। लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग जो कि मईशत का एक इंजन होता है, उसकी जीरो ग्रोथ नहीं है, नेगेटिव मनफी ग्रोथ। इंजन गाड़ी का आपका सीज हुआ हो, गाड़ी कहां पे चलेगी? मईशत कहां पे चलेगी? पीका लॉ हो गया, पाकिस्तान डिजिटल बिल हो गया, ये भी पाकिस्तान की जमहूरियत के लिए, आइन के लिए जहर कातिल है। ये भी नहीं कर सकते हैं कि वजीर आजम इमरान खान साहब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और अपोजिशन पार्टी की लीडरशिप का ये हमारी मीटिंग भी नहीं अरेंज करा सके, बाकी चीजें छोड़े। तहरीक इंसाफ और हुकूमत मुज़ाकरात से पीछे हट गए। स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक अब भी मुज़ाकरात के ख्वाहां हैं। मुज़ाकराती कमेटी को बरकरार रखने का फैसला किया है। तहरीक इंसाफ और हुकूमत की तरफ से मुज़ाकराती कमेटियाँ तहलील की जा चुकी हैं। कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट ने अभी तक मुज़ाकराती कमेटियों को बाकायदा डिनोटिफाई नहीं किया। तर्जुमान कौमी असम्बली का कहना है स्पीकर अयाज सादिक ने मुज़ाकराती कमेटी बरकरार रखने का हुक्म दिया है। अभी तक बानी पीटीआई के लिए अमेरिका से फ़ोन कॉल नहीं आई। पाकिस्तान की अमेरिकी हुकूमत से अच्छा ताल्लुक है। अमेरिका में कांग्रेस के अरकान से मुलाकात हुई है। बहुत जल्द इसके अच्छे असरात सामने आएंगे। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू। पीटीआई के एहतजाज के सवाल पर कहा, पीटीआई से दरख्वास्त करेंगे कि 8 फरवरी को जलसा ना करें। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू। उनकी जानिब से कहा गया कि वज़ीर दाखिला फ़िक्रे के आखिर में वरना कहकर मानी खेज अंदाज में मुस्कुरा भी दिए। मजीद बोले कि गैर कानूनी तौर पर बैरून मुल्क जाने वालों के खिलाफ हिकमत अमली बना रहे हैं। गुजरात, गुजरांवाला और फैसलाबाद से डंकी लगाने वालों की तादाद ज्यादा है। असल कसूर उन्हें बैरून मुल्क ले जाने वालों का है। आने वाले दिनों में इस सारी सूरत हाल पर काबू पा लेंगे। वज़ीर दाखिला ने लाहौर में शहरियों की सहूलत के लिए पीको रोड नाजरा सेंटर में पासपोर्ट ऑफिस का इफ्तिताह भी कर दिया। अभी तक तो वो फोन कॉल नहीं आई। पाकिस्तानी गवर्नमेंट का यूएस गवर्नमेंट के साथ बड़ा अच्छा ताल्लुक है। वहाँ पे काफी सारे सेनेटर्स और कांग्रेसमैनों के साथ मुलाकात हुई। पहले की तरह हम उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि ये चीज ना करें। जब 26 नवंबर था उन्होंने इसी तरह डेटें पिक की थी। नहीं करेंगे तो फिर ये तो उनसे पूछेंगे वो क्या चाहते हैं। लेकिन जो बदनामी करके जाने की कोशिश कर रहा है उसके खिलाफ जो भेजने वाले हैं असल जिम्मेदार वो हैं और उनका प्रॉपर बंदोबस्त होगा। स्ट्रेटेजी बन गई है, आने वाले दिनों में रिजल्ट आए। फैसलाबाद डिवीजन और गुजरात डिवीजन अब 2 बन गई हुई है। दोनों डिवीजन में सबसे ज्यादा लोग वहाँ से जा रहे हैं। हमें खुशी होती है जब पाकिस्तानी जायज तरीके से जाता है। कुछ लोग तो वैलिड वीजे लगवा के यहाँ से जाते थे और आगे जाके फिर बोट्स के जरिए यूरोप और बाकी मुल्कों में जाते थे। तो उसके लिए हमें थोड़ी सख्ती जरूर करनी पड़ी है। लोगों को कुछ मसाइल होंगे, लेकिन मैं नहीं चाहता कि वहाँ पे एयरपोर्ट पे जो जायज जा रहे हैं, जो अपना प्रॉपर तरीके से डॉक्यूमेंटेशन के साथ जा रहे हैं, उनको कोई मसला हो। अभी आपको बताएं जुडिशल कमीशन ने पेशावर हाई कोर्ट के लिए 10 एडिशनल जजेस की मंजूरी दे दी। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज फराह जमशेद और इनामुल्लाह के नामों की मंजूरी। 8 वकला को एडिशनल जज तैनात किया गया। कासी जवाद, मुदस्सिर अमीर, अब्दुल फयाज, सलाहुद्दीन और सादिक अली शामिल हैं। औरंगजेब खान, तारिक आफरीदी और सबतुल्ला खान को भी जजेस तैनात करने की मंजूरी दे दी गई है। एजेंडे के मुताबिक 9 जजेस की तैनाती होना थी। चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट ने कहा कि मुझे 10वां जज भी चाहिए।
چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس یحییٰ آفریدی کی زیر صدارت جوڈیشل کمیشن کے اجلاس کا اعلامیہ جاری۔ اعلامیہ کے مطابق اجلاس میں پشاور ہائی کورٹ کے لیے 10 ایڈیشنل ججز کی تعیناتی کی منظوری دی گئی، جن میں 2 ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن ججز فرح جمشید اور انعام اللہ خان سمیت 8 وکلاء کے نام شامل ہیں۔ اعلامیہ کے مطابق وکلاء میں ایڈوکیٹ محمد طارق آفریدی، عبدالفیاض، سبط اللہ خان، صلاح الدین، صادق علی، مدثر امیر، محمد اورنگزیب، قاضی جواد اور احسان اللہ کے ناموں کی منظوری دی گئی۔ اعلامیہ میں مزید کہا گیا ہے کہ ایڈیشنل ججز کے ناموں کی منظوری کمیشن کی اکثریت سے دی گئی۔ جن امیدواروں کو اکثریت حاصل نہیں ہوئی انہیں مستقبل کی آسامیوں کے لیے دوبارہ نامزد کیا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی شاہی قلعہ آمد ہوئی اور 16 ممالک کے ڈیفنس اتاشیوں سے انہوں نے ملاقات بھی کی۔ امریکہ، روس، جاپان، تھائی لینڈ، انڈونیشیا اور دیگر ممالک کے اتاشی شامل ہیں۔ مریم نواز کی دعوت پر مہمانوں کو شاہی قلعہ کے تاریخی مقامات کی سیاحت کرائی گئی۔ لاہور کے دیسی کھانوں سے تواضع، سفرہ اور ان کے اہل خانہ نے رنگیلے رکشے کی سواری کی، مریم نواز کے ساتھ سیلفیاں بنوائیں۔ مریم نواز نے کہا، لاہور صرف پنجاب کا دل ہی نہیں بلکہ پاکستان کی ثقافتی اور تاریخی روح ہے۔ یقین ہے ہمارے مہمان اپنے وطن واپس جا کر پاکستان کے سفیر بنیں گے۔ پاکستان میں امریکی ایف بی آئی اور ہالینڈ پولیس کی جانب سے بڑی کارروائی کی گئی ہے۔ ویب سائٹ ہیکنگ ٹولز بیچنے اور مالی فراڈ میں ملوث پاکستانی گروہ کی 39 ویب سائٹس کو بلاک کر دیا گیا ہے۔ امریکی محکمہ انصاف کی پریس ریلیز کے مطابق یہ ویب سائٹس ہیکنگ اور مالی فراڈ میں ملوث بین الاقوامی گروہوں کو غیر قانونی ٹولز فروخت کر رہی تھیں۔ سائم ریزرو ہارٹ سینٹر اس پاکستانی نیٹ ورک کو چلا رہا تھا۔ تحقیقات کے مطابق یہ نیٹ ورک 2020 سے سرگرم تھا اور امریکی شہریوں کو نشانہ بنا کر $30 لاکھ سے زائد کا نقصان پہنچا چکا تھا۔ میئر کراچی مرتضی وہاب کہتے ہیں ایم کیو ایم نیکی اور پوچھ پوچھ والا کام نہ کرے، فاروق ستار بیان بازی اور پریس کانفرنس سے گریز کرے۔ 15 ارب روپے وفاق سے لے کر آئیں، کراچی کو آن کریں، جہاں کہیں کام کرنے کو تیار ہیں۔ میری فاروق ستار سے لڑائی ہے، نہ ہی مصطفیٰ کمال سے۔ نیکی اور پوچھ پوچھ کھائیں نا، بنا دیں، مجھے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ میں تو بار بار کہتا ہوں، یہ بتا دیں کہ 15 ارب روپے کہاں سے ملے اور پانی کہاں سے وہ لے کر آئیں گے۔ لیکن اگر وہ نیک نیتی کے ساتھ کام کرنا چاہتے ہیں تو فاروق بھائی سے میرا کوئی اختلاف نہیں، ہم کام کرنا چاہتے ہیں۔ بیان بازی سے گریز کریں، میں ان کا ہاتھ تھامتا ہوں، میرے ساتھ چلیں، 15 ارب روپے لے آئیں۔ وفاقی حکومت سے لاتے ہیں، کہاں سے لاتے ہیں مجھے نہیں پتا، وہ لائیں۔ اس کو ہم ٹرانسپیرنٹلی جس طرح فاروق بھائی کہیں گے نا اس طرح ہم اس کو ایگزیکیوٹ کرنا شروع کریں۔ اگر فاروق بھائی کام کرنا چاہتے ہیں میں اس کے لیے بھی تیار ہوں، اگر مصطفیٰ کمال صاحب کام کرنا چاہتے ہیں میں اس کے لیے بھی تیار ہوں، خالد مقبول صدیقی صاحب کام کرنا چاہتے ہیں اس کے لیے بھی تیار ہوں۔ لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ اسلام آباد میں کوئی بیوروکریٹ بیٹھ کے ان سکیمز کو ایگزیکیوٹ کرے گا۔ یہ کراچی کا حق ہے، یہ کے ایم سی میں لے کر ہم آپ کے ساتھ بیٹھتے ہیں، جس طرح کہیں گے اس کا میکنزم جو آپ کو بنانے کی ضرورت ہے وہ بنانے کو تیار ہے تاکہ شہر کی خدمت کی جا سکے۔ لیکن باتیں کرنے سے اور پریس کانفرنس کرنے سے جو ہے نا وہ خدمت نہیں ہوگی۔ ایم کیو ایم کے چیئرمین خالد مقبول صدیقی نے میئر کراچی کو جواب دیتے ہوئے کہا ہے کہ ہم تو شہر کی ترقی کے لیے جو کر سکتے ہیں کر رہے ہیں۔ مرتضی وہاب بھی سیاسی وابستگی سے ابھر کر سامنے آئے، وہ بھی اپنی جماعت کے ان اقدامات پر تنقید کریں جو وہ اس شہر کے خلاف کر رہی ہے۔ میئر کراچی کو بھی چاہیے نا اپنی سیاسی وابستگی سے ابھر کر اس جو آپ بتا رہے ہیں مسائل وہ کراچی کے مسائل ہیں، بولیں ذرا اس کے خلاف۔ جو ان کی صوبائی حکومت ہر قدم اس شہر کے خلاف، جو شہر ان کو پال رہا ہے اس کے خلاف ایک ایک قدم اٹھا رہے ہیں۔ اور یہ معاملہ ایسا نہیں رہے گا، ایوانوں سے بات نہیں بنے گی تو سڑکیں زندہ رہیں، آباد ہیں اور اب آباد کرتے رہیں۔ تو آئیں، وہ بھی کراچی کے بیٹے ہیں، اور کراچی درست ہوگا تو پاکستان درست ہوگا۔ اور کراچی کے لیے سیاسی مفادات سے آگے اور ابھر کے سوچنے کی ضرورت ہے۔ وفاقی حکومت کا 1 سال مکمل ہونے پر وزیراعظم کا کابینہ اراکین کی کارکردگی کا جائزہ لینے کا فیصلہ، وزیراعظم کی جانب سے تمام وزارتوں کو ہدایت نامہ جاری کر دیا گیا ہے۔ تفصیلات جان لیتے ہیں اپنے نمائندے اورنگزیب کاکڑ سے۔ اورنگزیب بتائیے کن کن چیزوں کی پوچھ گچھ کی جائے گی؟ جی، وزیراعظم شہباز شریف کا وفاقی کابینہ کے ارکان کی پرفارمنس کا جائزہ لینے کا فیصلہ کیا۔ وزیراعظم کا وزارتوں اور محکموں کی کارکردگی جو رپورٹ ہے وہ خود جانچیں گے، جبکہ وزیراعظم جو جاری کر دیا گیا، جبکہ گزشتہ 1 سال میں ہونے والی ریفارمز پر عمل درآمد رپورٹ طلب کر لی، جبکہ گزشتہ 1 سال میں ہونے والی ریفارمز اس کے ساتھ ساتھ جو نوکریاں ہیں اس کی بھی تفصیلات مانگ لی، جبکہ مراسلے کے مطابق وزارتوں اور اس کے ساتھ ساتھ اداروں کی طرف سے 12 ماہ میں
जो इस्लाहात है वो जो वज़ीर आज़म की जानिब से तलब की गई, जबकि जो मरासला जो भेजा गया मुख्तलिफ वजारतों और डिवीज़न को, उसमें ये भी कहा गया कि औरंगजेब काकड़, आपका शुक्रिया, आपने आगाह किया। अभी आपको बताएं, आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी का पाकिस्तान में दूसरा सफर आज से शुरू होगा। मेगा इवेंट की ट्रॉफी के 14 रोज में पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों की सैर कराई जाएगी। लाहौर से आकिब कुरैशी की रिपोर्ट में देखिए। चैंपियंस ट्रॉफी का रंगारंग मेला सजने को करीब, ट्रॉफी भी पाकिस्तान पहुंच गई। आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी 2025 का पाकिस्तान टूर शेखुपुरा के तारीखी हिरन मीनार कॉम्प्लेक्स से शुरू हुआ। इसके बाद ट्रॉफी को फैसलाबाद की सैर कराई गई। चैंपियंस ट्रॉफी 2025 को दूसरे ट्रॉफी टूर में 14 रोज तक मुल्क के 10 मुख्तलिफ शहरों की सैर कराई जाएगी। भावलपुर, फैसलाबाद, इस्लामाबाद, लाहौर, मुल्तान, हैदराबाद, कराची, पेशावर और कोयटा ले जाया जाएगा। ट्रॉफी 8 फरवरी को पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के दरमियान की सीरीज के इफ्तिताही मैच के दौरान नए अपग्रेडेड कजाफी स्टेडियम लाहौर में भी नजर आएगी। इन 14 रोज के दौरान जिन अहम मुकामात पर ट्रॉफी को ले जाया जाएगा उनमें मुल्तान का किला, भावलपुर का नूर महल, पेशावर का अरबाब नियाज स्टेडियम, कराची का नेशनल बैंक स्टेडियम और हैदराबाद का नियाज स्टेडियम शामिल हैं। ट्रॉफी टूर 14 फरवरी को कराची में इख्तिताम पजीर होगा। आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी 2025 से कबल गुज़िश्ता बरस ट्रॉफी का आलमी सफर पाकिस्तान में 16 नवंबर को शुरू हुआ था, जिसके बाद ट्रॉफी को 26 नवंबर से 26 जनवरी तक शरीक दीगर 7 ममालिक में ले जाया गया। आकिब कुरैशी, GNN, लाहौर।